अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, मैं हूं फैद मलिक और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल इस्लामी अखलाक। तो वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपसे ये गुजारिश करता हूं कि अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल के आइकन पर भी क्लिक कर दें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो सबसे पहले आपको मिलती रहे। चलिए अब वीडियो शुरू करते हैं। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, जिन शादीशुदा जोड़ों की औलाद नहीं होती उसका दर्द कोई उनसे पूछे कि वो किस एहसास के साथ जिंदा रहते हैं। एक एहसास महरूमी हर वक्त उनको खाए जाता है और उस पर कुछ लोगों की बातें भी सुननी पड़ती हैं। ऐसे जोड़े बेचारे डॉक्टरी इलाज कराते हैं, जो भी आसरा मिले उसका सहारा लेकर औलाद मांगते हैं, लेकिन दामने उम्मीद खाली रहता है। ऐसे तमाम जोड़ों के लिए आज हम एक कुरान पाक से इंतहाई मुजर्रब और आजमूदा वजीफा लेकर आए हैं। इस वजीफे को यकीन के साथ करें तो इंशाअल्लाह ताला आपको दर दर की ठोकरें खानी नहीं पड़ेंगी। दोस्तों, हम न सिर्फ बे औलाद हजरात के लिए वजीफा लेकर हाजिर हुए हैं, बल्कि उन हजरात के लिए भी वजीफा बताएंगे जो कि औलाद नरीना की ख्वाहिशमंद हैं। वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा, हम आपको तफसील से बताएंगे। प्यारे दोस्तों, औलाद अल्लाह ताला की एक अजीम नेमत भी है और रहमत भी है। अगर कोई शादीशुदा जोड़ा इससे महरूम रहे या उसके घर जल्दी औलाद नहीं हो रही हो तो मियाँ बीवी बेचारे दोनों को ही अपनी अच्छी खासी जिंदगी खतरे में नजर आने लगती है, क्योंकि हमारा समाज उनके लिए तरह तरह की बातें बनाता है। औरतों को तानों का निशाना बनाया जाता है और उनका जीना दूभर हो जाता है और मियाँ बीवी बेचारे औलाद पाने के लिए मुख्तलिफ तरीके अपनाते हैं, लाखों रुपए खर्च करते हैं, कभी तावीज़ गंडे वालों के पास जाते हैं, कभी डॉक्टर्स और कभी हकीम के पास जाते हैं और इसी कश्मकश में बाज़ वक़्त ये जोड़े गैर शरीक और नाजायज़ तरीकों की जानिब मुतवज्जे होने लगते हैं और अपना ईमान खराब करने लगते हैं। अल्लाह ताला कुरान में इरशाद फरमाता है, आसमानों की और ज़मीन की सल्तनत अल्लाह ही के लिए है। जो चाहता है पैदा करता है, जिसको चाहता है बेटियां देता है, जिसे चाहे बेटे देता है या उन्हें जमा कर देता है, बेटे भी और बेटियां भी, और जिसे चाहे बांझ कर देता है। वो बड़े इल्म वाला और कामिल कुदरत वाला है। दोस्तों, औलाद का इख्तियार सिर्फ अल्लाह के ही पास है। जमीन और आसमान का खालिक और मालिक और मुतासर्रिफ सिर्फ अल्लाह ताला ही है। वो जो चाहता है वही होता है, जो नहीं चाहता नहीं होता। जिसे चाहे दे, जिसे चाहे ना दे, जो चाहे पैदा करे, जिसे चाहे सिर्फ लड़कियां दे और जिसे चाहे सिर्फ लड़के ही अता फरमाता है, और जिसे चाहे लड़के लड़कियां सब कुछ देता है, जिसे चाहे बे औलाद रखता है। बस ये चार किस्में हुई, लड़कियों वाले, लड़कों वाले, दोनों वाले और दोनों से खाली हाथ। अब कुरान का ये कौल अल्लाह का फैसला सुनाता है कि अल्लाह ही औलाद देने पर कुदरत रखता है। हमें इन आयात पर पूरा यकीन रखते हुए सिर्फ और सिर्फ अल्लाह से ही औलाद की तलब रखनी चाहिए। अगर हम कुरान में गौर करें तो हम देखेंगे कि अंबिया इकराम को जब भी औलाद की तलब हुई, उन्होंने भी सिर्फ अल्लाह से दुआ की और अल्लाह ने उनकी दुआ कबूल करके उन्हें साहिबे औलाद किया और हमारे लिए निशानी बनाया ताकि हम भी इससे रहनुमाई हासिल कर सकें। दोस्तों, आज आपके लिए कुरान ही से मुजर्रब वज़ाइफ लेकर आए हैं जो कि बे औलाद जोड़ों के लिए भी है और उन जोड़ों के लिए भी है जो कि बेटों की तलब में हैं। ये वज़ाइफ कुरानी आयत और सूरतों में से बुजुर्गाने दीन के तजवीज़ करता है, जिनको इन अकाबरीन में आजमाने के बाद आवाम के लिए पेश किया है। ये वज़ाइफ हम तक मुसन्नत ज़राए से पहुँचे हैं, जो हम आपकी खिदमत में पेश कर रहे हैं। जो भी इन्हें कामिल यकीन के साथ अल्लाह पर मुकम्मल भरोसा रखते हुए करेगा, इंशाअल्लाह खालिके कायनात के खजानों से जरूर फैज़याब होगा। दोस्तों, बेटा हर किसी का ख्वाब होता है। जिनके बेटे नहीं वो बेटों की तमन्ना करते हैं और जिनकी बेटियां नहीं वो बेटियों के लिए ख्वाहिशमंद हैं।
آج کا جو عمل ہم آپ کے لیے لائے ہیں وہ ہے اولاد نرینہ کا وظیفہ۔ دوستو، ہر کسی کی یہ خواہش ہوتی ہے کہ ان کے یہاں بیٹیوں کے ساتھ ساتھ بیٹا بھی پیدا ہو۔ بیٹیاں بھی وارث ہی ہوتی ہیں، لیکن ہمارے یہاں نسل کو آگے چلانے کی غرض سے یہ تمنا کی جاتی ہے، کیونکہ بیٹیاں تو ماں باپ کے گھروں میں مہمان ہوتی ہیں اور پھر اپنے گھروں کی ہو جاتی ہیں۔ دوستو، ایسے حضرات جن کے یہاں بیٹیاں ہی بیٹیاں ہیں، جن کو بیٹوں کی تمنا ہے، یا پھر ایسی شادی شدہ جوڑی جن کی ابھی شادی ہوئی ہو اور ان کی خواہش ہو کہ ان کو اولاد نرینہ نصیب ہو، وہ یہ وظیفہ نوٹ فرما لیں۔ یہ انتہائی مجرب وظیفہ ہے جو کہ قرآنی وظیفہ ہے، یعنی قرآن پاک کی سورت کا حصہ ہے، اور یہ وظیفہ ہے سورہ فجر کا۔ اس وظیفے کا طریقہ یہ ہے کہ آپ نے ایسی جگہ کا انتخاب کرنا ہے جہاں بالکل خاموشی ہو اور اس دوران آپ سے کوئی بات نہ کرے۔ ایسی جگہ پر باوضو بیٹھ کر آپ نے اس سورہ مبارکہ کو یعنی سورہ فجر کو 100 مرتبہ پڑھنا ہے، اور اول اور آخر 11 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے، اور عمل کو پورا کرنے کے بعد اپنے مقصد کے حصول کے لیے اللہ سے دعا مانگیں۔ انشاءاللہ تعالیٰ ایک ہی نشست میں اللہ آپ کی دعا قبول فرما کر آپ کی مراد پوری فرمائے گا اور آپ کو اولاد نرینہ نصیب ہوگی۔ اور اگر ہر بار یہ عمل کریں گے تو انشاءاللہ آپ کو مایوسی نہیں ہوگی۔ دوستو، یہ جن بزرگان دین کی طرف سے پیش کیا گیا ہے، ان کا کہنا ہے کہ انشاءاللہ ایک ہی نشست میں آپ کو فائدہ ہو جائے گا، اور ان کی یہ بھی تجویز ہے کہ اگر آپ کے لیے ممکن ہو تو اس عمل کا چلہ کر لیں، یعنی اس عمل کو مسلسل 41 دن تک کریں۔ آپ اس عمل کے نتیجے دیکھ کر انشاءاللہ ہمارے لیے دعا ضرور کریں گے۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ پاک سب کے جائز حاجت پوری فرمائے۔ آئیے اب ان حضرات کے لیے بھی وظیفہ بتا دیتے ہیں جو کہ اولاد کی نعمت سے محروم ہیں اور ان کو ہر طرف سے مایوسی کا سامنا کرنا پڑا ہے۔ ان حضرات اور خواتین کے لیے یہ عمل پیش خدمت ہے۔ اولاد کے لیے اس معجزاتی عمل کو نوٹ فرمائیں۔ سورہ الق کی پہلی 2 آیت، سورہ مومن کی پہلی آیت اور سورہ یوسف کی پہلی 2 آیت، یہ سب ملا کر آپ نے 100 مرتبہ پڑھنی ہے، اور اول اور آخر درود ابراہیمی آپ نے 11 مرتبہ پڑھنا ہے۔ یہ عمل مکمل کرنے کے بعد بغیر کسی سے بات کیے ہوئے 1 گلاس پانی پر دم کریں، اور اس پانی میں سے آدھا خود پیئیں اور آدھا اپنے شوہر کو پلائیں، اور یاد رہے کہ یہ عمل صرف خواتین کے لیے ہے، یعنی یہ عمل کو خواتین ہی کر سکتی ہیں، اور اس عمل کی مدت 4 مہینے کرنا ہے، جس میں پاکی کے دنوں میں مسلسل بنا ناغہ اس عمل کو کرنا ہے۔ اور کتابوں میں آتا ہے کہ اس عمل کو مکمل کرنے سے پہلے ہی انشاءاللہ آپ کو اولاد کی امید ہو جائے گی، حمل سے بھی حفاظت رہے گی، اور آپ کے ہر قسم کی جسمانی اور روحانی رکاوٹ دور ہو جائیں گی۔ اور جب حمل کی امید ظاہر ہو جائے تو اگلے 4 مہینے تک اس عورت نے سورہ یوسف کو روزانہ 1 بار پڑھنا ہوگا، اور یہ حمل کی حفاظت کے لیے عمل ہے کہ سورت کو روزانہ پڑھ کر پانی پر دم کر کے پی لیں۔ انشاءاللہ حمل کی حفاظت رہے گی۔ اللہ پاک صحیح سلامت اور صحت مند بچہ یا بچی عطا فرمائے گا۔ دوستو، یہ عمل ان حضرات اور خواتین کے لیے انتہائی مجرب ہے جن کی اولاد نہیں ہوئی، اس لیے ایسی خواتین پورے یقین کے ساتھ عمل کو ضرور کریں تاکہ آپ کی جھولی بھی اولاد جیسی نعمت سے آباد ہو سکے۔ دوستو، یاد رہے کہ جب بھی اولاد کے لیے دعا مانگیں یا اللہ سے اولاد طلب کریں تو ہمیشہ نیک اولاد کی دعا کریں، کیونکہ اولاد نیک ہوگی تو ہی آپ کے لیے دنیا میں سکون ہوگا اور آخر میں بھی نجات کا ذریعہ بنے گی۔ اور اگر خدا نخواستہ اولاد کی دولت نصیب ہو جائے لیکن نیک نہ ہو تو وہ دنیا میں بھی وبال بن جاتی ہے اور آخر میں بھی رسوائی کا ذریعہ ہوگی۔ اس لیے ہمیشہ یہ دعا کریں کہ اللہ سب کو اولاد صالحہ کی ہی نعمت سے نوازے۔ تو دوستو، آج کی ویڈیو میں اتنا ہی۔ 5 وقت کی نماز پڑھیے، اپنا خیال رکھیے، دعاؤں میں یاد رکھیے۔ اللہ حافظ۔